राशिद हुसैन साहब हैं मीरपुर खास से। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं, तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अच्छा मैडम आप कैसी हैं? ठीक अल्लाह है का शुक्र, ठीक, बहुत शुक्रिया। क्या पूछना चाहेंगे मेरे भाई? जी, मैं काफी दिनों से ट्राई कर रहा हूँ, अल्लाह का शुक्र है अभी नंबर लग गया है। बहुत खुश हूँ। जिंदाबाद। सलामत रखे आपको। जी जी सर, मुझे यही पूछना था कि ड्रामे आप जो बनाते हैं, मैंने काफी ड्रामे देखे हैं कि कहते हैं जो ये खाना खाते हैं, जो खाना बनाती है, रियली होता है या ऐसे ही होता है दिखाना? नहीं फिर से पूछे। नहीं क्या कह रहे हैं, जरा बताएं। जी सर, मेरा मतलब कहने का है, बुरा मत मानिएगा, जो आप ड्रामे बनाते हैं और जो आप खाना पकाते हैं और खाते हैं, चाय वगैरह कभी बनाते हैं, ये ड्रामे में रियली होता है या ऐसे ही होता है? असली होती है कि नहीं होती है? एक बात राशिद है, आपका रोजा है? जी जी। आपने टीम से कहा कि आप ज़कात से मुतालिक सवाल पूछना चाहते हैं? जी सर, वो भी मेरी ख्वाहिश है, मैं एक नात पढ़ना चाहता हूं। खुशी हो गई बेचारे। अच्छा नहीं, वो तो नात की अलग से बात है। आपने बात की ज़कात की कि आप ज़कात से मुतालिक सवाल पूछना चाहते हैं, और उसके बाद हमने शो में ड्रामे से मुतालिक पूछ लिया। अब आप कह रहे हैं कि आप नात पढ़ना आप यहाँ पे शेर सुना दीजिए। सुना दे चले मेरा भाई, रोजा लगे। मौला हुसैन की अगर सुनाऊं तो? जी बिस्मिल्लाह। चले जी, आप कुछ कह ही नहीं सकते। सुनाऊं सर? जी बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह। याली याली मौलाली या मुर्तज़ाली, मुझे दुनिया का गम ना हो, लेकिन गमे हुसैन मेरे दिल से कम न हो। मुश्किल कुशा तुझी को मैं मानता हूँ मौला, सब पर करम किया है ये जानता हूँ मौला। बेशक मेरी हयात में चाहे न सब न हो, लेकिन गमे हुसैन मेरे दिल से कम न हो। बहुत शुक्रिया नवाज़। अच्छा जी, आपके सवाल का जवाब ये, ड्रामे में वो जो खाना होता है वो हम खाते हैं, बार बार भी फिर खाते हैं शॉर्ट्स में से। एक वक्त ऐसा भी था, हमने पाकिस्तान टेलीविजन में अपने सीनियर से सुना, क्योंकि वो फिर खाना खाया जाता है और वो कंटिन्यूटी के लिए, तो वो फिर स्प्रे कर देते थे उसके ऊपर कि ना कोई खाए, बचाने के लिए ना। फिर बाज दफा लकड़ी के केक भी होते हैं दिखाने के लिए, जो आपको देखने में लगे। फिर मुझे याद है मैम समीना ने एक ड्रामा, तो वो कबाब को ही लाने थे, तो वो चूंकि थिएटर का करती, उन्होंने कहा कबाब क्या, उन्होंने मिट्टी के सीख कबाब बना के रख दिए, तो आपको नहीं पता लगे। तो हम मिट्टी वाले नहीं खाते, लेकिन जो खाते वो फिर असली होता है। चलो बहुत शुक्रिया जी। अच्छा आप लामा साहब, मैंने लामा साहब की इतनी इम्पोर्टेंट बात काटी, खैर चले हमने इतनी प्यारी मंटवा सुन ली कि कितने सुरीले भी, और आवाज बड़ी प्यारी आवाज निकली। बात करने में इतने सुरीले नहीं थे। मुझे लगा शायद किसी और को फोन लेकिन बहुत अच्छा, बड़ा अच्छा, लेकिन बड़ी इखलास भी था आवाज में, बड़ी इखलास। इस पर अगर थोड़ी सी वो मेहनत करें तो ये निखर जाए। ये आपके लिए कह रहे हैं लामा साहब, निखर जाएंगे, चूंकि मतलब जो अंदाज है ना जी, बहुत अच्छा, वो उनके लहजे से बड़ी शाइस्तगी और बड़ा बहुत प्यारा, मोहब्बत से प्यारा तरीका था उनका। खुलूस से इस पे मेहनत करें तो थोड़ा ज्यादा बेहतर। अच्छा अलामा साहब, आप जो बात कंटिन्यू करते हैं आप वो कंप्लीट कर लें। तो बात हो रही थी सलमान फारसी की, तैयबा यूनुस की कॉल लगी, माफ कीजिएगा, बहावल नगर से तैयबा यूनुस की कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप तैयबा? ठीक है सर, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि हम दो बहनें हैं और हमारे अम्मी अब्बू नहीं है, और हमारे बड़े ताया अब्बू के बेटे ने ना हमारी जमीन है 2 एकड़, उन्होंने उनके कब्जे में है, लेकिन वो हमें उसकी आमदनी भी नहीं देते, तो क्या हमारे ऊपर फिदिया, फितराना और ज़कात लेना जायज है? उसके अलावा हमारे पास आमदनी का कोई जरिया नहीं है। चले बेटा सुन जी, मैंने सुबह ख्वाब देखा शहरी के बाद जी, और उसमें मैंने देखा कि एक लड़की है, वो मुझसे बहुत बड़ी, 48 साल उसकी उम्र है, मैं उससे सर के ऊपर प्यार लेना चाहती हूँ, तो वो कहती है कि आप मेरे सर के ऊपर प्यार दे। ठीक है, इसकी तबीर जाननी। तो आपने दे दिया प्यार की नहीं? सर पे दे दिया था। चलो अच्छा हो गया, ये तो गुड हो गया। चले मैं पहले तो बहुत दुआ भी इनके बहुत अच्छे नसीब के लिए कि इनके जो हिस्सा है वो ताया के पास है, उनके बच्चों को उसका हिस्सा भी नहीं दे रहे, माँ बाप भी नहीं है, यतीम बच्चियाँ देखें।
دیکھیے یہ تو ایک بڑا ظلم ہے اس معاشرے میں، ظلم عظیم، اور میں اللہ تم دونوں بچوں کا نصیب اچھا کرے، آمین، اور تمہارے لیے تو خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ اپنا کرم فرمائے، لیکن یہ جو تایا ہیں، یہ جو ہے سلسلہ یہ خاندانوں میں، گھروں میں، دیکھیے اس کے اوپر ایک بات سب لوگ یہ سمجھ لیں، اللہ نے کیوں حکم دیا وصیت کا؟ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، اس کی اہمیت ہے کہ جب تم یہ دیکھو کہ تم ان حالات میں ہو، یعنی اب آپ محسوس کر رہے ہیں، ہم محسوس کر رہے ہیں، اگر محسوس کر رہا ہے تو اس کو پہلے اپنے گھر میں وہ وصیت کر دینی چاہیے جو اس کی ذمہ داری بنتی ہے۔ تو وصیت ایک شریعت کا حکم ہے، ٹھیک ہے، تاکہ بعد میں کوئی لوگ یہ نہ کر سکیں، اور جو لوگ جو ہیں وہ یہ حق غصب کر لیتے ہیں، وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ کتنا بڑا ظلم عظیم ہے، اور خدا کی بارگاہ میں اور دنیا میں بھی انشاءاللہ۔ لیکن یہ ہے کہ ان کے لیے پریکٹیکلی آپ یہ کریں، سما کی طرف سے بھی یہاں پر کافی وکلا آتے ہوں گے، یا اس جگہ پر بھی جو ہے اگر کوئی وکیل مل سکے تو سپورٹ دے، ان بچیوں کے ایڈریس لے کر کے ان کے ساتھ سپورٹ کریں، اور اگر نہیں ہو سکتا تو مجھے بتائیے گا، میں ان کی ہیلپ کروں۔ جو یتیم کا ناحق مال کھا لے اس کا کیا انجام ہے؟ دیکھیے یہ تو مطلب نہ بھی یتیم کا کھائے، نہیں، خاص طور پہ یتیم اگر دیکھیں نا، بھائی کا انتقال ہو گیا، بچے ہیں، اور آپ نے وہ پیسے ان کو یا ان کا حق ان کو دینا اور آپ نہیں دے رہے اور غصب کیا تو کیا؟ جہنم کے سب سے نچلے درجوں کے اندر وہ، اللہ اکبر کبیرہ، اور ان کے لیے یعنی یہاں تک کہ یتیم کو آپ جھڑکیں تک نہ، حق تو مارنا بہت دور کی بات ہے، آپ جھڑکیں نہ، ان کو اذیت نہ پہنچے، ان کو تکلیف نہ ہو۔ اچھا پھر وہ بچیاں ہیں، ان بچیوں کو تو آپ کو ویسے ہی مطلب اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی عطا ہے، اس کا احترام، اس کی عزت، اس کو میں تو سمجھتا ہوں کہ جب تک بچی گھر میں ہے تو آپ سمجھیے کہ اللہ کی رحمت میرے پاس ہے۔ جی سبحان اللہ۔ وہ ہمارے وہ خلیل الرحمان قمر صاحب کہتے ہیں کہ جس گھر میں بیٹی ہو وہاں کبھی ماں نہیں مرتی، ان کا ایک مکالمہ بڑا اچھا، اور وہ بیٹی کیسی کمال بات، ایک وقت آتا ہے کہ وہ بیٹی جو ہے وہ ماں کا درجہ لے لیتی، جی لے لیتی، وہ مطلب بیوی سے بھی آگے چلی جاتی، بیوی کی بات نہ سنا، لیکن یہ وہ چھوٹی آپا جی ہماری، وہ جو چھوٹی نعیم بٹ صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر۔ کیا پوچھنا چاہیں گے بٹ صاحب؟ اچھا بیٹا، میرا سوال یہ تھا کہ آج میں نے زکوٰۃ فطرہ عمر دے دیا اس رمضان میں، جی جی، تو اگلے رمضان تک وہ لینے والا انتظار کرے گا ایک سال؟ میرا یہ سوال تھا۔ اچھا اس کا میں جواب آپ کو صرف یہ دے رہا تھا کہ یہ بالکل آپ ایسی ہی بات پوچھ رہے ہیں کہ وہ جو رمضان اگلا ہے وہ روزے میں کب رکھوں گا، رمضان میں ہی رکھیں گے، یہ تو چونکہ احکامات اس سے متعلق ہیں۔ بات پوری سن لینا۔ جی فرمائیے فرمائیے۔ میرا ایشو یہ ہے کہ غربت، مہنگائی، بے روزگاری اتنی ہے کہ آج تو روز کی ضرورت ہے اس کو، اللہ مجھے روز دے رہا ہے، تو آپ صدقات دیتے رہے ہیں حضرت صاحب، روزانہ اس کو دینا چاہیے، میں آپ ضرور دیں، بسم اللہ کریں، بسم اللہ کریں، بسم اللہ کریں۔ دیکھیے زکوٰۃ کا بھی یہ ضروری نہیں کہ ہم رمضان میں دیں، رمضان میں زکوٰۃ دینا ہماری اپنی ذاتی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہمیں 70 گنا اجر زیادہ ملے، ورنہ جہاں آپ نے ضرورت مند دیکھا، جہاں آپ پر زکوٰۃ فرض ہوئی وہاں آپ دے سکتے ہیں۔ بلکہ سب سے بہترین مصرف یہ علم دین پھیلانا یا کسی بھوکے کو کھلانا، پورا سال کھلائیں، ہر مہینے اپنے یعنی آپ تنخواہ لینا اس کا کچھ حصہ آپ زکوٰۃ کی مد میں نکال دیں، اور یہ ساتھ ساتھ دیتے جائیں تو بھی زکوٰۃ بھی دیں، اللہ کی راہ میں دیں، صدقات دیں، فرض کریں، بعض لوگ خرچ کریں، جی وہی تو ہے، ضرورت سے جو زیادہ اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کریں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ آپ اللہ سے بزنس کیوں نہیں کر لیتے؟ زکوٰۃ تو آپ پہ فرض ہے، آپ اس کے بنا مسلمان ہی نہیں ہیں، لیکن آپ اللہ سے تجارت کریں، اللہ کو قرضہ دیں، آپ ہمیشہ دیتے، یہ وہ ساری کیٹیگریز ہیں سر، ان سب میں سارا سال دے سکتے ہیں۔ وہ جو طیبہ کی کال آئی تھی، اب وہ ان پہ فطرانہ تو نہیں ہے نا، وہ کہتے ہیں ہماری کوئی کمائی نہیں ہے، آپ پہ کوئی فطرانہ اگر کمائی نہیں ہے تو، اگر کمائی نہیں وہ کہتے ہیں ہاں، لیکن یہ نہ کہ 8 مربع ہوں 2 نہ ملے ہوں تو میں اس پوائنٹ آف ویو سے ہو جاتا ہے، لیکن اگر کوئی انکم نہیں ہے تو ادا کرنے کا نہیں ہے، لیکن کوئی ان کو دینا چاہے وہ یہ